अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? हम आप लोगों को अपने डिजिटल व्लॉग डिजिटल चैनल में वेलकम करते हैं। खुश आमदेद। आप लोगों का शुक्रिया, आप लोगों का प्यार का शुक्रिया। आप लोग व्लॉग देखते हैं और अपना प्यार हमें देते हैं। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। आज की ताज़ा तरीन जो अपडेट है, अभी तक 24 घंटे में, पिछले 24 घंटे में जो भी अपडेट हुए हैं और अभी भी ऑन द स्पॉट जो अपडेट हो रहे हैं हम आप तक पहुंचाते हैं, हम आप तक पहुंचाएंगे और पहुंचाते रहेंगे। रूस की ऐलान की दोबारा हिमायत हुआ है। रूस ने ईरान का दोबारा हिमायत करने का ऐलान कर दिया है। अमेरिका के दो मजीद जहाज इस्लामाबाद लैंड कर गए हैं। अब तक तकरीबन 13 जहाज इस्लामाबाद लैंड कर गए हैं। तो इसके बाद भी आप लोग कहेंगे कि मुज़ाकरात नहीं हो रहे हैं। मुज़ाकरात हो रहे हैं और मुज़ाकरात होंगे। ईरान का नया मुतालबा है। ईरान का नया मुतालबा क्या है उसके बारे में बताएंगे। 6 घंटे बाद हमला हुआ, ये क्या मसला है बताएंगे। यूएई ने माली मदद मांगी है, किससे मांगी है वो बता देंगे। सबसे पहले ईरान की तरफ से जो नया मुतालबा है वो ये है कि जब तक अबनाए हुर्मस से नाकाबंदी ख़त्म ना करे तब तक अमेरिका से मुज़ाकरात नहीं होंगे। इसमें उन्होंने 3 पॉइंट्स बताए हैं। एक तो लेबनान का इशू है, लेबनान में जंग बंदी नहीं होगी तो भी मुज़ाकरात नहीं होंगे। इसके साथ साथ ईरान की जो जहाज़ पर कब्ज़ा किया गया है वो जहाज़ गलत उन्होंने वो किया है, सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी की है। इसके साथ साथ नाकाबंदी है अपने हमस की, अमेरिका वो बंद ख़त्म नहीं करेगी तो तब तक मुज़ाकरात नहीं होंगे। इसके साथ साथ तीसरे नुकात के ऊपर ईरान जो इनकी जहाज़ पर और नाकाबंदी ख़त्म ना करने पर ईरान बहुत ज़्यादा सख्त नाराज़ है, इसलिए वो इस मुज़ाकरात का हिस्सा नहीं बनना चाहते हैं। इसके साथ साथ वज़ीरत ख़ारजा के तर्जुमान ने बयान दिया है कि तमाम मीडिया चैनल दिखा रहे हैं कि अफसरदा यूरेनियम हमारे लिए हमारा असासा है, किसी को नहीं देंगे। ईरान के वज़ीर ख़ारजा की बयान है, हम अपना यूरेनियम जो है वो किसी को किसी सूरत नहीं देंगे, ना दें भाई, मुज़ाकरात कर लें। और साथ साथ ईरान का यूरेनियम इस शर्त पे छोड़ा जाएगा, वो डी एक्टिव किया जाएगा और न्यूक्लियर रिएक्टर जो है वो मुकम्मल बंद कर दिया जाएगा। ये अमेरिका की तरफ से क्लेम है। अमेरिका कह रहा है कि वो डीएक्टिव हो जाएगा और इसके साथ साथ तकरीबन 20 साल तक वो न्यूक्लियर फैसिलिटी यूटिलाइज नहीं कर सकते हैं। और ईरान 20 साल नहीं मांग रहा है, ईरान 10 साल, 5 साल, 7 साल, सिंगल डिजिट डिमांड कर रहा है ईरान। इसके साथ साथ इनके मुतालबात और उनके जो नए मुतालबात हैं, अमेरिका के जो नए मुतालबात अब ईरान के हवाले किए थे, वो ईरान कह रहा है कि हमें इनके मुतालबात मंजूर नहीं। इसके साथ साथ पाकिस्तान की बहुत तारीफ़ हो रही है कि पाकिस्तान ने सालसी को एक आला मुकाम दिया है, एक आला तरीके से सालसी की है दोनों के दरमियान, और इसको पूरी दुनिया अप्रिशिएट कर रहा है पाकिस्तान को। और साथ साथ जेडी वेंस चंद घंटों में इस्लामाबाद लैंड करने वाले हैं। वो तो पहले भी मैंने व्लॉग में बताया था, शॉर्ट्स में भी बताया था कि जेडी वेंस इस्लामाबाद लैंड करने वाले हैं। किसी भी टाइम वो इस्लामाबाद लैंड कर जाएंगे। इनके सारा बंदोबस्त, सिक्योरिटी, खाना पीना, सब कुछ इस्लामाबाद पहुंच गया है और फुल प्रूफ सिक्योरिटी इस्लामाबाद पूरा कॉटन ऑफ है और बिल्कुल सख्त इंतजाम किए गए हैं। जो फर्स्ट राउंड था उसमें इतने इंतजाम नहीं थे जितने इस दफ़ा के इंतजाम हैं। जिसका मतलब है कुछ बड़ा होने वाला है, कुछ नया बड़ा होने वाला है। इंतज़ार करिएगा, कल तक का इंतज़ार करें। और बुध का, वैसे ट्रम्प ने कहा है कि बुध तक का ये जो मुज़ाकरात है ये डील साइन होनी चाहिए। अगर बुध तक ये मुज़ाकरात डील साइन नहीं होंगे तो 22 तारीख से हम दोबारा हमले शुरू करेंगे। उन्होंने कहा हम दोबारा ईरान पर हमले शुरू करेंगे। इसके साथ साथ ईरान की तरफ से जो इनकी शिप पर हमला हुआ था इसका बदला लेने को कहा गया था, लेकिन फिर ईरान अपने बयान से पीछे हटा है, ये कह के कि उसके अंदर फैमिलीज मौजूद है हमारी चंद, तो हम उस पर हमला नहीं कर सकते हैं। इसके साथ साथ यूएई ने अमेरिका से रब्ता किया है कि अमेरिका से माली सपोर्ट, डॉलर सपोर्ट की रिक्वेस्ट की है, उनकी सपोर्ट करे अमेरिका।
اس کے ساتھ ساتھ جنوبی لبنان میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا مجسمہ تھا، اسے اس کے اوپر حملہ کیا ہے اسرائیل نے، اور اسرائیل کی ایک آرمی نے اس کو ہتھوڑا مار کے توڑا ہے۔ اس کے بعد بہت غم و غصہ پایا جاتا تھا۔ اس کے بعد نتن یاہو نے جان چھڑانے کے لیے ان سے معافی مانگی ہے۔ ساتھ ساتھ ٹرمپ نے کہا ہے کہ آج ڈیل سائن ہونا چاہیے، آج کا مطلب کل ہوگا یا بدھ کے دن یہ ڈیل سائن ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ چند گھنٹوں میں بہت کچھ ہونے والا ہے۔ ایران نے اسرائیل کے 2 جاسوس پکڑے ہیں اور ان کو پھانسی دی ہے۔ 2 جاسوس کو پکڑے پہلے تھے، پھانسی دی ہیں ابھی۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ ایرانی تھے اور اسرائیل کے لیے جاسوسی کر رہے تھے، اسرائیل کے لیے جاسوسی کر رہے تھے، ان کو انہوں نے پکڑا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ امریکہ کیا چاہ رہا ہے؟ امریکہ چاہ رہا ہے کہ اگر ڈیل نہیں ہوگی تو ایران کے اوپر 22 تاریخ سے مسلسل باری کی جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ امریکہ پاکستان سے بہت بڑا وعدہ کیا ہے۔ اب تک تقریباً 13 جہاز اسلام آباد پہنچ گئے ہیں، 7 کل آئے تھے اور 8 جہاز آج لینڈ کر گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ٹرمپ نے کہا ہے کہ اگر یہ معاہدہ ہوا تو ایرانی چاہیں تو میں ان سے ملنا چاہتا ہوں۔ ایران کا ڈیمانڈ ہے، ایران نے گیم کھیل گیا ہے، ایران کا ڈیمانڈ ہے کہ وہ ان کے اثاثے پہلے اوپن کریں، پہلے اثاثے دے دیں۔ تقریباً $100 بلین سے زیادہ تک کے اثاثے ایران کے ہیں، تو وہ ایران کلیم کر رہا ہے کہ وہ اثاثے پہلے پورے کھولیں تو ہم اپنا حرمت بھی کھولیں گے اور آپ سے مذاکرات بھی کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ڈیل نہ ہوئی تو جنگ بندی ختم ہوگی۔ ٹرمپ نے کہا ہے ڈیل اگر نہ ہوگی تو جنگ بندی ختم ہے، اور بدھ سے یعنی جمعرات سے پھر دوبارہ حملے شروع کریں گے۔ اور ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ایران کو ایٹمی ہتھیار بنانے نہیں دیں گے، ایکسیپٹیبل نہیں ہے ایٹمی ہتھیار بنائے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے جو غرف عاریہ ہیں، خود کو تو ڈیفنس اینالسٹ کا کہتا ہے، ان کی بیانات بہت سارے ہیں، وہ بیانات میں سامنے رکھتا ہوں آپ لوگوں کے پاس۔ شروع میں بلاگ کے شروع میں ان کو لگا دوں گا، آپ لوگ دیکھیں اور آخر تک ان کی مزے لیں۔ وہ صاحب بڑے فخر اور بڑے تکبر سے کہتا ہوا آ رہا ہے کہ مذاکرات نہیں ہوں گے، ایران دھوکہ دے رہا ہے، پاکستان دھوکہ دے رہا ہے، پاکستان یہ کر رہا ہے، پاکستان وہ کر رہا ہے، فلاں لیٹر لے کے جا رہا ہے، فلاں ڈاکیا ہے، فلاں وہ ہے، فستان وہ ہے۔ تو کل جب یہ مذاکرات ہوں گے تو پھر اس کے منہ پہ تمنچے ہوں گے، تھپڑے لگیں گے۔ اور آج وہ ایکسیپٹ کر رہا ہے کہ اسلام آباد جیڈی وینس آ رہا ہے اور ان کے کارگوز اسلام آباد پہنچ گئے ہیں۔ اب یہ وہ بھی ایکسیپٹ کر رہا ہے، لیکن شرم اس کو نہیں آتی ہے کہ پاکستان کی سفارتکاری کی کوئی تعریف کرے۔ جب یہ مذاکرات ہوں گے تو پھر 21-22 جوتے سب مار دینا ان کے منہ پہ، تاکہ ان کو عقل آ جائیں، اور جب بھی بات کرے تو ہم ان کی بات کریں۔ مجھے اجازت دیجیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ پہ انشاءاللہ تعالی۔ کل کے دن کوئی بہت بڑا اپڈیٹ ہونے والا ہے، بہت بڑا ہونے والا ہے، اور میں شورٹی کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ مطلب یہ بہت بڑا ہوگا اور مذاکرات ہوں گے۔ اگر مذاکرات نہ ہونے کی صورت میں اور بھی بہت بڑا ہونے والا ہے، تو دعا کریں کہ مذاکرات ہو جائیں اور یہ مذاکرات ڈن ہو، کیونکہ اگر مذاکرات نہ ہونا ہوتا تو امریکہ کی ساری سیکیورٹی اور سارے جو ان کی کارگوز ہیں، ان کی گاڑیاں، ان کی سب کچھ اسلام آباد پہنچ چکے ہیں، اور کسی بھی وقت جیڈی وینس میں بھی اس وقت پہنچنے والے ہوں یا راستے میں ہوں یا لینڈ کرنے والے ہوں، کسی بھی وقت وہ لینڈ کر سکتے ہیں۔ تو مجھے اجازت دیجیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ پہ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کرنا، ویڈیوز کو لائک شیئر ضرور کرنا، اور بیل آئیکن کلک کر دیجیے گا تاکہ آپ کے پاس نوٹیفیکیشن موصول ہوتے رہیں گے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں۔ پاکستان زندہ باد، پاک آرمی زندہ باد۔